ये मेरे साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश कर रहा था। मीरब बेग सामने खड़े उन लोगों से रोती हुई ग़ज़लान शाह की जानिब उंगली उठा रही थी जो फटी आंखों से उसे देख रहा था। ये झूठ है, तोहमत है मुझ पर, तोहमत लगा रही है ये अमजद बाबा। उस्मान भाई, ये लड़की मुझ पर इल्ज़ाम लगा रही है। वो उस लड़की को देखते सब गुस्से से बोला, नहीं, ये झूठ बोल रहा है। ये कब से मेरे पीछे पड़ा हुआ था। आज मौका मिलते ही इसने मेरी इज्जत पर हाथ डाला, मुझे बर्बाद करना चाहा। वो तो शुक्र है आप लोग आ गए यहाँ, वरना ये मुझे कहीं का ना छोड़ता। वो लड़की आंखों में नकली आंसू लाकर गांव के भोले लोगों को अपनी बातों पर यकीन दिला गई, क्योंकि वो ग़ज़लान शाह की जानिब बढ़ने और उसे मारने लगे। तेरी इतनी हिम्मत, तूने अपने घर की इज्जत पर हाथ डाला। उस्मान साईं, जाओ अब्बास साईं को बुला कर लाओ, वो इसका फैसला खुद ही करेंगे। अमजद बाबा की नफरत भरी नज़रों और हकारत भरी आवाज़ पर ग़ज़लान शाह टूट कर रह गया, क्योंकि वो शख्स था जिसने उसकी माँ की वफ़ात के बाद उसे संभाला था। वो अपने हाथों परवरिश पाए बच्चे को कैसे एक जानी समझ सकते थे, ये सोच ही ग़ज़लान शाह की आंखें नम करने लगी। बेटी, आप ये चादर ओढ़ लें। अमजद बाबा की फ़िक्रमंद आवाज़ पर वो नज़रें उस बदकिरदार लड़की पर गाड़े उसे सर्द नज़रों से देखने लगा, जो अमजद बाबा से चादर लेकर उसे फतह भरी नज़रों से देख रही थी। ग़ज़लान, मेरे बच्चे, ये तुम्हें क्या हुआ? सैयद अब्बास शाह वहाँ गांव के मुअज़्ज़िज़ लोगों के साथ पहुँचे तो अपने लाडले नवासे को नीचे ज़मीन पर गिरे देख वो तेज़ी से आगे बढ़े और उसे उठाने लगे कि अमजद बाबा ने आगे बढ़कर सैयद अब्बास शाह को रोका। इस जानी को हाथ मत लगाएं शाह साईं, ये इस वक्त आपका नवासा नहीं, एक कुत्ता है, जानी है, जो अपने ही घर की इज्जत पर हाथ डालने वाला था। वो तो शुक्र है हम खेत में पानी देने के लिए आ रहे थे तो हमारी नज़र पड़ गई, वरना ये जानी आज इस बच्ची पर क़यामत तोड़ देता। अमजद बाबा की नफ़रत वो अब बर्दाश्त नहीं कर सकता था। रोते हुए अपने हाथ से दोनों कानों को सख्ती से बंद करता कीचड़ ज़दा ज़मीन पर वो इस तरह गिरे अपनी आंखें मूंद गया, उसी तरह गिरे वो अपनी आंखें मूंद गया। शहरयार साईं, जाओ इस बच्ची को यहाँ से लेकर जाओ। शहरयार बख्श शाह और सालार आकिब शाह भी वहाँ पहुँचे थे। शहरयार की आंखों में बेयकीनी और सालार की आंखों में अपने दोस्त के लिए तकलीफ थी। जी दादा साईं। शहरयार बख्त उनके कहने पर कदम मीरब बेग की तरफ बढ़ाता हुआ, ग़ज़लान शाह को उसने एक नज़र तक नहीं देखा। वो उस वक्त ग़ज़लान शाह के लिए क्या महसूस कर रहा था, उसके चेहरे और अंदाज से बिल्कुल भी ज़ाहिर नहीं हो रहा था। क्या हुआ था मीरब वहाँ? ग़ज़लान शाह ने तुम्हारे साथ क्या किया था? सच सच बताना। शहरयार उसे हवेली में लाकर अब उसके सामने बैठा गुस्से से पूछ रहा था। उसे यकीन ही नहीं आ रहा था कि उसका दोस्त ऐसा कुछ कर सकता है। वो शहरी भाई, वो लड़की इतनी घटिया थी कि सब कुछ करके अब अपने ड्रामे में सबको करने के बाद वो लड़की इतनी घटिया थी कि सब कुछ करके अब अपने ड्रामे में सबको अपनी तरफ करने के बाद सालार शाह को भी अपनी जानिब करने के लिए झूठ मूठ के आंसू बहाकर चेहरे पर खौफ ऐसे सजाए हुए थी जैसे वो वाकई बहुत खौफजदा हो गई थी। मीरब, मैं आपको अपनी बहन कहता ही नहीं, मानता भी हूँ। डरो मत, उसने जो भी तुम्हारे साथ किया वो बिना डरे मुझसे बोलो, मैं उसे छोड़ूंगा नहीं। सालार शाह ने आगे बढ़कर उसके सर पर हाथ रखते हुए कहा, शरीफ भाई, उसने पहले मुझे वहाँ बुलाया और जब मैं वहाँ गई तो उसने मेरे साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की। वो ये सब कहती चेहरा हाथों में गिराकर ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। शहरयार उसकी बात पर गुस्से से अपनी मुठ्ठियाँ भींच गया, जबकि दरवाजे के बाहर खड़ा 21 साल का अली बख्श शाह मीरब बेग की बात पर इंतकाम की आग अपने अंदर महसूस करने लगा। वो अपनी 23 साल की कज़न मीरब बेग को बहुत पसंद करता था, लेकिन आज उसकी आंखों में ग़ज़लान शाह की वजह से आंसू देख अपने अंदर नफ़रत की आग और इंतकाम लेने का जुनून सवार हो गया था। पंचायत ये फैसला करती है कि इस जानी पर सब गांव वाले पत्थर बरसाएं और इसे 100 कोड़े मारे। अब्बास शाह ये फैसला सुनाते हुए ज़ब्त से अपनी आंखों को शिद्दत से मींचने लगे। वो आज अपने नवासे का फैसला कर रहे थे। दर्द सीने में बढ़ता जा रहा था। रुकिए सरपंच साहब, मुझे ये फैसला बिल्कुल भी मंजूर नहीं। सालार शाह, जो जख्मों से चूर ग़ज़लान शाह को पकड़े हुए था, वो स्पाट लहजे में अब्बास शाह की जानिब देखते हुए कहता। पूरे मजमे में हलचल मचा गया। क्यों सालार शाह, आपको ये इसलिए मंजूर नहीं क्योंकि ये जानी आपका दोस्त और कज़न है? वहाँ मौजूद ग़ज़लान शाह से जलने वाले एक लड़के सलमान शाह ने उठकर नफ़रत से कहा, नहीं, मुझे ये इसलिए मंजूर नहीं क्योंकि आप सब सच जाने बगैर कैसे फ़ैसला कर सकते हैं। मुझे यकीन है अपने दोस्त पर, वो ऐसा कुछ नहीं कर सकता। वो लड़की झूठ बोल रही है। सरपंच को पहले सब कुछ देखना पड़ेगा और फिर फैसला सुनाना पड़ेगा। सालार शाह ने सख्त तेवरियां चढ़ाकर सलमान को घूरा।
غزلان شاہ جو اس کے سہارے ہی کھڑا تھا، کیونکہ اتنی زیادہ مار کھانے کے بعد اب اس میں کھڑے رہنے کی بھی سکت نہیں تھی، وہ اپنے دوست کو اپنے لیے لڑتے دیکھ مسکرایا۔ ٹھیک ہے، ہم جب تک غزلان شاہ کو زانی نہیں کہیں گے، جب تک سچائی کا پتہ نہیں لگا لیتے، ہاں جب تک سچائی سامنے نہیں آ جاتی، غزلان شاہ کو حویلی کے جیل میں رکھا جائے گا، ایک زانی کی حیثیت سے، جس طرح سے برسوں سے ہوتا آ رہا ہے۔ اب بادشاہ کی روبدار آواز گونجی، سچائی یہ ہے تو آپ کیسے ایک زانی کو سزا نہیں دے سکتے؟ اگر آپ ایک زانی کو سزا دینے کی ہمت نہیں رکھتے تو ہمیں بتائیں سید عباس شاہ، ہم خود اس زانی کو ختم کر دیتے ہیں۔ شہریار بخش شاہ غصے سے وہاں آ کر میرب بیگ کے خوفزدہ وجود کو آگے کرتا گراتے ہوئے بولا، شہریار یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ تم اس لڑکی کی وجہ سے اپنے کزن اور دوست کو زانی کہہ رہے ہو؟ سالار شاہ اسے اتنی نفرت سے غزلان شاہ کے متعلق بات کرتے سن ساکت نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے بولے، سالار شاہ یہ لڑکی میری خالہ زاد بہن ہے، اس زانی سے زیادہ مجھے اپنی بہن پر یقین ہے، یہ دیکھو یہ سب کیا۔ وہ سخت نفرت سے غزلان شاہ کو گھورتا میرب کی گردن پر ناخنوں کے نشان دکھانے لگا جو اس شاطر لڑکی نے خود بنائے تھے، صرف غزلان شاہ کو پھنسانے کے لیے۔ وہ اتنی گر چکی تھی کہ اسے اپنی عزت کا بھی خیال نہ تھا۔ یہ لڑکی ڈرامہ بھی تو کر سکتی ہے۔ شہریار بخش شاہ، تم ان نشانوں سے کیسے یقین کرتے ہو کہ ہمارا غازی ایک زانی ہے؟ بولو۔ سالار شاہ کو اس پر سخت غصہ آیا۔ وہ کیسا دوست تھا جو صرف ایک لڑکی کی باتوں میں آ کر اپنے دوست پر لگے الزام کو درست ثابت کرنے پر بضد تھا۔ یہ نشان حقیقت ہیں سالار شاہ، جھوٹا یہ ہے جسے تم بچا رہے ہو، کہیں تم بھی تو اس کے ساتھ ملے ہوئے نہیں ہو؟ شہریار بخش شاہ اتنا اندھا ہو چکا تھا کہ اب سالار شاہ کو بھی شک بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے بولا، سالار شاہ تم اسے یہاں سے لے کر جاؤ شاہ حویلی کے جیل میں، جب تک سچ سامنے نہیں آتا یہ وہیں رہے گا۔ اب بادشاہ اپنے دونوں پوتوں کو بحث کرتے دیکھ سخت لہجے میں کہتے سالار شاہ کو غزلان شاہ کو وہاں سے لے جانے کا کہنے لگے، نہیں ایسے نہیں دادا سائیں، یہ زانی ایسے نہیں جا سکتا جیل میں، جس طرح سب زانیوں کو وہاں بھیجا جاتا ہے یہ بھی اسی طرح وہاں جائے گا۔ وہ ان کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، کیا مطلب ہے تمہاری اس بات کا شہریار بخش شاہ؟ تم چاہتے کیا ہو؟ سالار شاہ نے سخت غصے سے اسے دیکھتے ہوئے کہا، اسے شک تو ہو رہا تھا کہ وہ کس طرح لے جانے کا کہہ رہا ہے، صابر۔ شہریار بخش شاہ نے اس کی بات پر اپنے خاص خادم کو آواز دی تو وہ ایک پتھر اسے تھما کر واپس پیچھے جا کھڑا ہوا۔ شہریار بخش شاہ یہ تم کیا کرنے والے ہو؟ سالار شاہ اچانک سے غزلان شاہ کے آگے کھڑے ہو کر شدید غصے سے شہریار بخش شاہ سے پوچھنے لگا، سالار شاہ سامنے سے ہٹ جاؤ ورنہ۔ شہریار بخش شاہ نے سنجیدگی سے اسے سامنے سے ہٹنے کے لیے کہا، لیکن وہ اسی طرح غزلان شاہ کے آگے کھڑا اسے روکنے لگا، نہیں ہرگز نہیں، تمہیں جو کرنا ہے کرو، لیکن میں اپنے بھائی پر یہ ظلم نہیں ہونے دوں گا۔ سالار شاہ کی غصیلی آواز پورے مجمع میں گونجی تھی، نہیں سالار پیچھے ہٹ جاؤ، تمہیں چوٹ لگ جائے گی میری وجہ سے، پلیز خود کو تکلیف مت پہنچاؤ، ہٹ جاؤ۔ کب سے خاموش کھڑا وہ یہ سب تماشا دیکھ رہا تھا، اپنی روبدار آواز میں سالار شاہ سے کہتا اسے پیچھے ہٹنے کو کہنے لگا، میں نہیں ہٹوں گا غازی۔ وہ اس کی آواز پر ضدی بچے کی طرح اس سے لپٹ کر اسے بچانے لگا۔ سالار شاہ اسے غزلان غنی شاہ سے لپٹے دیکھ شدید غصے میں آ کر وہ پتھر ان کی جانب اچھال گیا۔ غزلان شاہ جو سالار شاہ کو ہی دیکھ رہا تھا، اسے غصے سے پتھر ان دونوں کی جانب پھینکتے دیکھ اس نے سالار شاہ کو خود سے دور کیا اور وہ پتھر سیدھا اس کے ماتھے پر آن لگا۔ شہریار بخش شاہ کی دیکھا دیکھی سب زمین سے پتھر اٹھا اٹھا کر غزلان شاہ پر غصے اور نفرت سے برسانے لگے۔ پتھروں کی مار سے وہ نیچے گرا اور اپنے حواس کھونے لگا، جبکہ اس کے بے ہوش ہونے پر بھی شہریار بخش نہیں رکا تھا اور نہ ہی گاؤں کے لوگ۔ کیا یہ ہے اس کی زندگی؟ نفرتوں سے بھری شاہ حویلی کی سیاہ سلاخوں والے خفیہ جیل میں وہ گندے فرش پر بیٹھا اپنے چند دن گن رہا تھا۔ اب اس کے مقدر میں یا تو زندگی تھی یا موت۔ کیا اس کے عزیز نانا سائیں بھی اسے سچ میں ایک زانی سمجھتے ہیں جو اسے حقارت بھری نظروں سے دیکھ رہے تھے؟ سفید خون سے بھرے گلے میں ان لوگوں نے یہ کہہ کر اسے پٹا پہنایا تھا کہ وہ ایک زانی ہے، اور زانی کی ان کی نظر میں کتے کی سی حیثیت ہے، وہ ایک کتا ہے، اور کتے کی اصل جگہ یہ سیاہ جیل ہے۔ اس کی گردن پر کتوں کا پٹا بندھا تھا،
वो स्याह रंग का था और जंजीरों से बंधा था। जिसकी जंजीर सामने दीवार पर बांधी गई थी, उसे यहाँ एक जानवर की तरह रखा गया था, वो भी उसके अपने सगे खून के रिश्तों ने रखा था। और शहरी वो अपने दोस्त से कैसे मुंह मोड़ सकता था। स्याह पट्टा उसकी गर्दन पर सख्ती से बंधा, उसकी रगों को सख्ती से जकड़े हुए था और मजबूत सफ़ेद हाथ जंजीरों में जकड़े थे। स्याह फर्श पर उसका खून टप टप गिरते हुए उस स्याह फर्श में गुम हो रहा था और उसका खूबसूरत खूबरू वजीह चेहरा खून से भरा हुआ जख्मों से चूर था और सफ़ेद हाथ खून से भीगे हुए। गाजी यार, कुछ तो खा लो, इस तरह भूखे रहकर तुम कैसे लड़ सकते हो। शाह सालार शाह वहाँ रोज़ाना आता था उसे खाना खिलाने के लिए, मगर वो सिर्फ खामोश और ज़मीन को घूरता था, उससे भी बात नहीं करता था। उसे इतना बड़ा शौक मिला था कि उसके अपने उसे नफ़रत भरी नज़रों से, और सबसे बड़ी बात, वो भी बाकी लोगों की तरह अब तक सच में उसे जानी समझते थे, क्योंकि 4 दिन हो गए थे अभी तक उसकी बेगुनाही साबित नहीं हुई थी। और अब तो वो यकीन करने लगे थे कि मीरब बेग सही और वो झूठा है। सालार शाह, तुम क्यों मुझ पर यकीन करते हो? वो उस सवाल का जवाब जानता था, फिर भी सालार शाह के मुंह से सुनना चाहता था। क्योंकि तुम एक पत्थर दिल इंसान हो, लड़कियों से दूर भागते हो, इसीलिए मुझे यकीन है कि तुम जालिम तो हो सकते हो लड़कियों के लिए, लेकिन रेपिस्ट नहीं। सालार शाह ने एक निवाला बनाकर आगे बढ़ते उसे खिलाते हुए कहा, तुम मुझे समझते हो तो फिर वो मुझे क्यों नहीं समझ सका? क्यों मुझसे इतना नफरत करने लगा? क्यों? वो यकदम से सालार शाह के सीने लगकर बुरी तरह रोते हुए शहरयार बख्श शाह के मुतालिक बहने लगा, क्योंकि वो उस लड़की की वजह से तुमसे नफरत करने लगा है मेरे यार। वो लड़की एक शातिर दिमाग की औरत है, जिसने दादा साईं तक को भी अपनी बातों से यकीन दिला दिया है कि तुम एक जानी हो। सालार शाह की बात सुनकर उसके सीने में दर्द और भी बढ़ा। वो सीने को पकड़कर पीछे दीवार से लगकर मसलने लगा। क्या हुआ? तुमने मुझे यहाँ क्यों बुलाया है तैमूर? सालार शाह गजलान शाह से मिलकर जब हवेली से बाहर निकला तो अपने दोस्त तैमूर को मैसेज करते वो उस खेत की जानिब बढ़ा जहाँ 4 दिन पहले उसके दोस्त के साथ वाकया हुआ। सालार यार, ये देखो, हमें गाजी की बेगुनाही साबित करने का सबूत मिल गया है। तैमूर ने अपना कैमरा सालार को देते कहा, इसमें ऐसा क्या है जो गाजी को बेगुनाह साबित कर सकता है तैमूर? सालार शाह ने कैमरा उलट पुलट कर देखते हुए कहा। तो उसकी बात पर तैमूर ने कैमरा हाथ से लिया और उसे खोलते हुए उसे कुछ दिखाने लगा। अरे वाह, ये वीडियो तो बड़े काम की है। वैसे तैमूर, ये तुमने कैसे बनाया? मुझे याद है कि तुम उस वक्त अपने खेत में नहीं थे, तो फिर ये वीडियो तुमने कैसे बना ली? सालार शाह ने पूछा। यार, तुम्हें याद है कुछ दिन पहले हमारे खेत में चोर घुसे थे और चोरी भी हुई थी? तैमूर ने उसे देखते हुए कहा। हाँ याद है, सालार शाह ने संजीदगी से कहा। तो मैंने खेत में कुछ खुफिया कैमरे लगवाए थे ताकि उस चोर का पता चलते ही हम उसे पकड़ लें। और यार, शायद ये हमारे गाजी को बचाने के लिए हमारी मदद खुदा ने की, वरना कोई भी उम्मीद नहीं थी कि गाजी को हम बचा सकेंगे। देखो, आज मुझे उस चोर का अचानक से ख्याल आया तो मैंने कैमरे से रिकॉर्डिंग निकाल कर उस चोर को देखने के इरादे से ये वीडियो देखने बैठा, तो मुझे रिकॉर्डिंग में सिर्फ ये वीडियो मिली। तैमूर बहुत खुश था, क्योंकि वो भी सालार शाह की तरह गजलान शाह को बहुत चाहता था। कैसे वो अपने दोस्त को मरने देता? सालार और वो अपने खेत पर रोज़ कोई सबूत ढूंढने आते थे, मगर सबूत उन्हें इस तरह मिलेगा ये उनके गुमान में भी ना था। अब ये वीडियो वो सबको दिखाकर उनका मुंह बंद करना चाहते थे, लेकिन उन्हें पता नहीं था कि कुदरत को तो कुछ और ही मंजूर था। सालार भाई, आप गाजी भाई को खाना देने जा रहे हैं ना? वो गजलान शाह के लिए खाना ले जा रहा था कि रास्ते में दस्तगीर शाह और अली शाह उसे मिले। अली शाह ने अपने हाथ में एक सब्ज रंग का डिब्बा पकड़ा हुआ था। हाँ, क्यों अली शाह, आप क्यों पूछ रहे हैं? क्या आप लोगों को भी हमारे साथ चलना है? सालार शाह हम दोनों की जानिब देखते हुए पूछने लगा। दस्तगीर शाह के चेहरे पर गजलान के लिए फिक्रमंदी थी, तो दूसरी तरफ अली शाह का चेहरा बेहद संजीदा था। नहीं सालार भाई, हम दोनों गाजी भाई को इस हालत में नहीं देख सकते। आप ये खीर उन्हें खिला दीजिएगा प्लीज़, ये अपने साथ लेते जाएं। अम्मा साई ने बनाई थी खास उनके लिए, आप याद से उन्हें खिला दीजिएगा। अली शाह ने वो डब्बा उसके आगे बढ़ाते हुए कहा, जो सालार ने थाम लिया। मतलब उसकी माँ को फिक्र थी अपने भतीजे की। वो गजलान शाह के पास ही था, हवेली में क्या हो रहा था उसने जानने की कोशिश भी नहीं की थी और उसे जानने की ख्वाहिश भी नहीं थी। वो उन सबसे खफा था जिन्होंने गजलान शाह पर यकीन नहीं किया, सिर्फ उस लड़की को अहमियत दी।
ٹھیک ہے میں اسے کھلا دوں گا، آپ اماں سائیں کو کہنا غازی بالکل ٹھیک ہے، انہیں کہنا آپ بالکل بھی فکر مت کریں، ہم بہت جلدی غازی کی بے گناہی ثابت کر کے جلدی غازی کو اپنے ساتھ لے آئیں گے، انشاءاللہ بہت جلد وہ ہمارے بیچ ہوگا۔ سالار شاہ نے سنجیدگی سے کہا، انشاءاللہ بھائی، ہم بھی دعا کر رہے ہیں کہ آپ اپنے کام میں کامیاب ہو جائیں اور غازی بھائی کی بے قصوری ثابت ہو جائے۔ دستگیر شاہ نے بڑے پیار سے کہا، اسے یقین تھا وہ جسے اپنا آئیڈیل مانتا ہے وہ جلد بے قصور ثابت ہو کر اس جیل سے باہر آ جائے گا جس پر صرف زانی کو رکھا جاتا ہے۔ اور جب یہ فیصلہ کیا گیا تھا اسے شہری بھائی پر بے حد غصہ آیا تھا کہ وہ کیسا دوست ہے جو خود ہی اپنے ہاتھوں سے اپنے دوست کو اس جیل میں ڈالنے کے لیے تڑپ رہا تھا۔ اچھا اب ہم چلتے ہیں، آپ یاد سے یہ کھیر غازی بھائی کو دے دیجیے گا سالار بھائی، علی شاہ نے سنجیدگی سے کہہ کر اس سبز ڈبے کی جانب اشارہ کرتے کہا۔ ہاں ہاں ہم اسے یاد سے کھلا دیں گے علی شاہ، آپ فکر مت کریں۔ وہ اتنے دنوں بعد مسکرایا کیونکہ ٹینشن کی وجہ سے وہ مسکرانا ہی بھول گیا تھا ان دنوں۔ انہیں کہہ کر وہ دونوں وہاں سے نکل گئے جبکہ علی شاہ کی نظریں اس سبز ڈبے پر مرکوز تھیں جو سالار شاہ کی گرفت میں تھا۔ غازی یہ دیکھو، ہماری اماں سائیں نے آپ کی خالہ سائیں نے یہ کھیر خاص آپ کے لیے بنا کر بھیجی ہے۔ سالار جب حویلی کے اس جیل خانے میں آیا تو اس کو دیوار سے ٹیک لگائے آنکھیں موندے ٹیک وہ ڈبہ کھول کر اسے کھیر کھلانے کے لیے چمچ بھر کر اسے دینے لگا، مگر یکدم سے وہ رکا اور پھر شرارت سے اپنی چمکتی آنکھوں سے اپنے دوست کو دیکھتے وہ چمچ اپنے منہ میں ڈال کر اسے دیکھنے لگا، مگر وہ اسی طرح بیٹھا رہا، ہلا تک نہیں۔ غازی کھیر بڑا لذیذ ہے، کھا کر تو دیکھیں، وہ اس کی جانب ہاتھ بڑھاتے بولا، مگر وہ پھر بھی نہیں ہلا تو مجبوراً اس نے پھر سے وہی عمل دہرایا جو اس کی ناراضگی پر کیا کرتا تھا۔ جب وہ زیادہ ناراض ہوتا تھا تو کھانا پینا چھوڑ دیتا تھا، تب سالار شاہ اپنے لیے نوالے بنا بنا کر اسے اکساتا کہ وہ نہیں کھائے گا تو وہ اور شہری سارا کھانا کھا جائیں گے۔ یہ چابیاں لو اور اسے باہر لے کر آؤ، ہمیں ہاسپٹل جانا ہے۔ تبھی وہاں شہریار بخش شاہ کی آواز گونجی تو وہ پیچھے مڑا اور اسے دیکھنے لگا جس نے وہاں آتے ہی ایک چابیوں کے گچھے کو اس کی جانب اچھالتے ہوئے کہا تھا۔ وہ ابھی تک بدگمان تھا اور نفرت بھری نظروں سے غزلان شاہ کو دیکھ رہا تھا، مگر اس وقت وہ دادا سائی کے حکم پر یہاں آیا تھا، ورنہ وہ زانی کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا تھا۔ ہاسپٹل؟ وہ کیوں؟ شہری سب خیریت تو ہے نا؟ کیا ہوا ہے؟ نانا سائی تو ٹھیک ہے نا؟ ہاسپٹل کا سن کر اس کی روح تھر تھرا اٹھی تو وہ تیزی سے اٹھا، لیکن زنجیروں نے اسے آگے بڑھنے ہی نہیں دیا تو وہ وہیں کھڑا پریشانی سے شہریار بخت کی جانب دیکھنے لگا۔ سالار شاہ لے کر آؤ اسے باہر، ہمارے پاس اتنا وقت نہیں کہ ہم اپنے دشمنوں کو جواب دیتے پھریں۔ شہریار بخت شاہ اس کی آواز پر نفرت سے اسے دیکھتے ہوئے سالار سے بولا، ٹھیک ہے شہریار بخت شاہ، تم اب جا سکتے ہو، میں اپنے بھائی کو خود لے کر آ جاؤں گا ہاسپٹل، ہماری وجہ سے تمہارا قیمتی وقت برباد ہوا اس کے لیے معذرت۔ سالار عاقب شاہ نے سخت تیوریاں چڑھا کر اسے دیکھتے ہوئے کہا تو شہریار بخت شاہ اس کی بات پر اسے گھور کر وہاں سے چلتا بنا۔ چلو غازی چلتے ہیں، اللہ خیر کرے، پتہ نہیں کیوں دادا سائی نے آپ کو ہاسپٹل میں بلایا، پتہ نہیں کیا ہوا ہے۔ اب پریشانی سے غزلان شاہ کی زنجیروں میں جکڑے ہاتھ اور پٹے میں مقید گردن کو کھولنے لگا تھا وہ۔ غزلان شاہ اسی طرح لب سیے بیٹھا رہا، کچھ نہیں بولا۔ جب وہ دونوں حویلی کے باغ سے ہو کر نکلنے ہی والے تھے کہ اچانک سے سالار شاہ کے منہ سے خون کی کہہ نکلی۔ غزلان شاہ جو اس کے پیچھے سر جھکا کر آ رہا تھا، سفید فرش پر خون کے چھینٹے دیکھ گھبرا کر اپنا سر اوپر اٹھا کر آگے کھڑے سالار شاہ کو دیکھنے لگا جو نیچے فرش پر اپنے منہ سے کہہ کی صورت میں بکھرے خون کو پھٹی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ اچانک سے اس کی حالت بگڑی اور وہ نیچے گرا۔ سالار! اسے فرش پر گرتے دیکھ وہ اس کی طرف تیزی سے دوڑا، نیچے بیٹھ کر اس کے سر کو اپنی گود میں رکھ کر روتے ہوئے وہ اسے پکارنے لگا جو آنکھیں موندے ہوئے تھا۔ آپ کو کس پر شک ہے شاہ سائیں؟ سالار شاہ کو وہ اسی وقت ہاسپٹل لے کر گیا تھا۔ اب وہ پولیس آفیسر کے سامنے بیٹھا اس آفیسر کے تفتیش میں پوچھے جانے والے سوالوں کے جواب دے رہا تھا اور سوال پر وہ رکا۔ اس کے دشمن تو اس کے اپنے سگے خون کے رشتے ہو گئے تھے جن کی بے رخی اور بدگمانی سے آج وہ اپنے دو پیاروں کے لیے ہاسپٹل میں بیٹھا تھا، ان کی خیریت کے لیے دعا کر رہا تھا۔ اس کے بابا سائیں اس پر لگی تہمت کی وجہ سے ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھے، ان کی حالت بہت تشویشناک تھی اور سالار عاقب شاہ کو کسی نے زہر دے کر مارنے کی کوشش کی تھی، جبکہ وہ جانتا تھا کہ یہ زہر اس کے نام کا تھا، لیکن اس کے دوست نے وہ زہر اپنے نام کر دیا۔ اس نے یہ زہر پی کر اپنی دوستی کی مثال قائم کر دی تھی جیسے بھی، لیکن اس نے قربان ہو کر اپنے دوست کو کچھ بھی ہونے نہیں دیا تھا۔ کسی پر بھی شک نہیں ہے ہمیں، کسی پر بھی نہیں، اس نے سنجیدگی سے کہا تو
वो लोग पत्थर दिल हो सकते हैं, लेकिन उन्हें वो फिर भी अपना समझता था, तो कैसे उनके खिलाफ एक्शन ले सकता था। हैरत है, आपको किसी पर भी शक नहीं, जबकि ये जहर खास आपके लिए आपके घर से आया था। तो आप कैसे कह सकते हैं शाह साईं कि आपकी हवेली में कोई भी दुश्मन नहीं है? इस खीर को आपकी खाला माँ ने प्यार से बनाकर भेजा था या नफरत से? इसका पता तो हम जल्द ही लगा लेंगे। पुलिस ऑफिसर की बात पर वो सब गुस्से से उस ऑफिसर को देखने लगा। वो अपने बच्चों को कैसे जहर दे सकती हैं? हाँ ऑफिसर, हाँ उस हवेली में मेरे सब दुश्मन बन चुके हैं, लेकिन खाला अम्मा साईं ये घटिया काम कभी नहीं कर सकती। वो भला अपने 2 जवान बेटों को अपने हाथों से कैसे जहर दे सकती हैं, जिन्हें उन्होंने बचपन से संभाला हो? वो ये कैसे कर सकती हैं? वो शदीद गुस्से से ऑफिसर से कह रहा था। तभी एक नर्स भागती हुई वहां आई और जो खबर उसने उसे सुनाई, तो उसे सुनकर वो शॉक्ड रह गया। अपनी जगह से उठा और उस रूम से बाहर निकला। हमारा बच्चा सालार नहीं, आप हमें इस तरह छोड़कर नहीं जा सकते। गजलान शाह जब उस रूम में पहुंचा तो खाला अम्मा साईं को सालार शाह से लिपट कर रोते देख वो यकदम खुद को टूटता हुआ महसूस करता दरवाजे के बीचों बीच नीचे गिर गया। शाह हवेली के सभी लोग वहां मौजूद थे। वो उन सब पर अपनी चुपती सुर्ख आंखें गाड़ कर उन्हें देखता। नाना साईं को आखिर में बेबसी से देखने लगा। ये सब इस जानी की वजह से हुआ है। अगर ये उसी वक्त मर जाता ना, तो आज सालार हमारे बीच में होता, ना कि इस हॉस्पिटल के बिस्तर पर इस तरह पड़ा होता। शहरियार बख्त शाह जो वहीं था, उसे दरवाजे के बीचों बीच बैठते देख गुस्से से आगे बढ़कर उसे कॉलर से पकड़कर ऊपर उठाते नफरत से बोला। अली शाह की नज़रों में उस वक्त नफरत की जगह एक खौफ था। वो शहरियार बख्त शाह को अपने भाई को इतने गुस्से में देख दस्तगीर शाह के पीछे छुपा, क्योंकि खीर में जहर उसी ने मिलाया था। वो गजलान शाह को मरते हुए देखना चाहता था, मगर उसे पता नहीं था कि उसकी वजह से एक बेगुनाह मरेगा। अब वो सब खौफजदा था अपने पकड़े जाने पर। शहरियार शाह, छोड़ो इसे, इस वक्त हम इस हालत में नहीं कि एक और अपने जवान पोते को मरता हुआ देखें। अब बादशाह ने संजीदगी से आगे बढ़कर उसे गजलान शाह से अलग करते हुए कहा, जबकि वो फटी फटी आंखों से अपने नाना साईं को इतने संगदिली से कहते देख अपने दिल में दर्द उठते महसूस करने लगा। मतलब वो अब उनके लिए कोई अहमियत नहीं रखता था। उनकी बला से वो जिए या मरे, अब उन्हें फर्क नहीं पड़ता था। शायद अब वो उनके वजूद से ही नफरत करने लगे थे, और यही चीज़ गजलान शाह के तोड़ने के लिए काफ़ी थी। घड़ी ने जब रात के 12 बजाए, तब पूरे आसमान पर पटाखों और फायरिंग की आवाज़ गूंज उठी। बाहर सारे न्यू ईयर को सेलिब्रेट कर रहे थे, जबकि वो इस नए साल में अपने 2 कीमती हस्तियों को खो चुका था। एक अपना भाई, एक अपना दोस्त, दूसरा अपना बाबा साईं, कि अब वो उन्हें कभी नहीं देख सकता था। ये सोच कर ही उसकी आंखें भीग चुकी थीं। उसको ये नया साल का तोहफा इतना भयानक मिलेगा, उसे पता नहीं था। वो एक ही रात में अपने से जुड़े 2 अजीज लोगों को कब्र में उतारते समय अपना ज़ब्त खोकर बहुत ज़्यादा रोया था। शहर खामोशा से बाहर निकलते ही वो वहाँ से भागकर शहर खामोशा से बहुत दूर आकर ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। अपनी बर्बादी पर, अपने दोस्त के खो जाने पर, अपने बाबा साईं के जाने पर वो बिलक बिलक कर रोता ज़मीन पर गिरता चला गया। मैं भी बर्बाद कर दूंगा तुम्हें मीरा बेग। अचानक ये नाम जहन में आते ही उसकी रगें तन गई और नफरत से सुर्ख आंखों में इंतकाम की लहरें दौड़ने लगी। आई विल किल यू मीरा बेग। स्याह आसमान की तरफ रुख करता वो शिद्दत से चीखा, मेरा दोस्त सालार तुम्हारी वजह से मरा है, उसकी कातिल तुम हो मीरा बेग। और जिसने खीर में जहर मिलाकर मुझे वो खीर खिलाना चाहिए थी ना, अब मैं उसे भी नहीं छोड़ूंगा। एक कातिल तो वो जानता था कि मीरा बेग है, लेकिन जिसने खीर में जहर मिलाया था ये उसे अभी तक पता नहीं चल रहा था।